बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम हज़रत खदीजा की वफ़ात का वाक़या शेयर करेंगे। अगर ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। मेरी वीडियो को आखिर तक मोहब्बत और तवज्जो से के साथ देखिएगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से 3 साल पहले आपके चचा हज़रत अबू तालिब ने वफ़ात पाई। अभी तक चचा के दुख का ज़ख्म भरा नहीं था कि आपकी ज़ौजा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीमार हो गई और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें आंसुओं से भर गई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते हुए दुआ खैर फरमाई और फरमाया, ऐ मेरी गमगुसार, जुदाई की घड़ियां करीब है। ऐ मेरी ज़ौजा, जन्नत तुम्हारे इंतज़ार में है। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अपनी मौत का कोई दुख नहीं, लेकिन गम तो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस साए से महरूम हो जाऊंगी। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू जारी हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोते हुए फरमाने लगे, ऐ मेरी रफ़ीक, मेरी गमगुसार, जो भी कहना चाहती हो कहो, तुम्हारी वसीयत पर मुकम्मल अमल किया जाएगा। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी बेटियां सैयदा ज़ैनब, हज़रत उम्मे कुलसूम और हज़रत रुक़ैया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जानब से पूरी तरह मुतमईन हूँ। मैंने अपनी मर्जी से उनकी शादियां कर दी हैं और हर एक को उनकी ख्वाहिश के मुताबिक जहेज देकर अपना फर्ज पूरा कर दिया है। लेकिन मेरी प्यारी बेटी हज़रत फातिमा की शादी अभी बाकी है। मैं इस वजह से बहुत परेशान हूँ, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर शफ़क़त का हाथ ज़रूर रखेंगे और निकाह और रुखसती के तमाम काम खुद सर अंजाम देंगे। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि बेटी फातिमा की शादी का मामला दूसरों के हवाले ना कीजिएगा, तमाम मामले खुद सर अंजाम दीजिएगा और बेटी फातिमा को ये एहसास ना होने दीजिएगा कि उनकी वालदा दुनिया से रुखसत हो चुकी हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ये बात सुनकर तड़प उठे और हज़रत सैयदा फातिमा तो ज़हरा को अपने पास बुलाया और फरमाया कि फातिमा, तू मेरे जिगर का टुकड़ा है। वसीयत करते करते हज़रत खदीजा अपने होशो हवास खो चुकी थी। बीबी फातिमा ने अपनी माँ हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ये कैफियत देखी तो रोने लगी। अपनी माँ के पास सर रख कर बहुत ज़्यादा रोई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहुत ज़्यादा परेशान थे। हज़रत फातिमा अपनी वालदा की ये कैफियत देख कर इस कदर रोई कि शायद ही कोई दुनिया में इस तरह कभी रोया हो। अमीरुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के सीने मुबारक पर सर रख कर फरियाद कर रही थी कि इस दौरान हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपनी आंखें खोली। बेटी को रोते देखकर आप खुद भी रोने लगी और साथ साथ बेटी को भी तसल्ली देने लगी। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक और गुजारिश की। फरमाने लगी, मेरी ख्वाहिश है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर मेरे सामने ही तशरीफ फरमा रहें ताकि मैं आखिरी मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत को तोशे आखिरत बना सकूं और आखिरी मर्तबा सलाम अलविदा कह सकूं। ऐ मेरे सरताज, मुझे इस दुनिया से तो जाना ही है, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने होंगे तो रूह बआसानी निकल जाएगी और मौत की तकलीफ में कमी वाक़े होगी। मेरे सरताज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अगरचे 25 बरस गुजर गए हैं, मगर यूँ लगता है कि चंद लम्हात थे जो आपके साथ गुजर गए। आप जुदाई मुकद्दर बन चुकी है। मेरी दरख्वास्त है कि रोज़े क़यामत मुझे अपनी रहमत के दामन में जगह दीजिएगा और अल्लाह ताला की बारगाह में मेरी शफ़ाअत कीजिएगा और मेरी मुश्किलात हल फरमाइएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ौजा हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बातें सुन रहे थे और आपकी आंखों से आंसू जारी थे
اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ختیجہ یہ تو بات ٹھیک ہے روز قیامت بہت سخت ہے مگر آپ کے ساتھ تو اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی آسانیوں کا وعدہ فرمایا ہے۔ آپ کے لیے جنت میں موتیوں کا محل ہے۔ اے میری غم گسار آپ پریشان نہ ہوں، جنت میں میرے ساتھ ہوں گی۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا اے ماں کی جان میری ایک خواہش ہے کہ آپ کے بابا جان کے سامنے کہنے کی ہمت نہیں ہے اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ اپنے بابا جان کو میری یہ خواہش بتا دیں۔ حضرت بی بی فاطمہ نے فرمایا امی جان آپ حکم کریں، میرے پیارے بابا جان آپ کی خواہش ضرور پوری کریں گے۔ تو ام المومنین حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے ان سے یہی امید ہے، رحمت للعالمین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار سے کوئی کیسے خالی جا سکتا ہے۔ میری خواہش ہے کہ میرے وصال کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے کفن کے لیے وہ چادر دیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی کے نزول کے وقت شانہ اقدس پر ڈالا کرتے ہیں کہ اس چادر کے بدلے میں خدا مجھے برکت نازل فرمائے گا۔ آپ یہ باتیں کر رہے تھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے اور بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد محترم سے اپنی والدہ کی خواہش کے بارے میں بات کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور اپنے مبارک کندھوں سے چادر اتاری اور بیٹی کو دیتے ہوئے فرمایا کہ جاؤ اور جا کر یہ چادر اپنی والدہ کو دکھا دو تاکہ ان کا دل مطمئن ہو جائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی خبر پہنچا دی گئی۔ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کر کے حبشہ گئی ہوئی تھی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئیں، وہ بھی اپنی والدہ کے سینے سے لگ گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفادار بیوی کی جدائی کے غم میں مبتلا ہیں۔ کچھ روز پہلے ہی حضرت ابو طالب کی جدائی کا غم سہ چکے ہیں، اب ایک اور جدائی کا صدمہ برداشت کرنا ہے۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کا چہرہ دیکھتی رہیں اور کبھی بچیوں کے سر پر پیار سے ہاتھ پھیرتی رہیں اور اسی طرح دیکھتے دیکھتے وفات پا گئی۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر مشکل، دکھ، تکلیف، مصیبت اور ہر امتحان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہوتی تھی اور آپ کا ساتھ نبھاتی تھی۔ حضرت ابو طالب اور حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ایسے ہمدرد ساتھی تھے کہ ان کی وفات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی غمگین کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ قریش کے عرض و ثانیوں میں بھی اضافہ ہونے لگا۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں سے گزر رہے تھے کہ کسی بدبخت انسان نے بہت سارا کیچڑ اٹھا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سر مبارک پر ڈال دیا۔ سر مبارک کے بال کیچڑ سے بھر چکے تھے اور جسم مبارک کا لباس ان کیچڑ سے خراب ہو چکا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس حالت میں گھر گئے تو آپ کی بیٹی بی بی فاطمہ نے آپ کی یہ حالت دیکھی تو پانی لائی اور سر مبارک کو دھوتی رہی اور روتی رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور تسلی دیتے ہوئے فرمایا اے میری بیٹی نہ رو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی ہم سب کی حفاظت کرنے والا ہے، بس ہم سب کو صبر کرنا چاہیے۔